बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के बरकत नाम से जो सबको फ़हम अता करने वाला है। खान साहब ने एक निजी टीवी चैनल को इंटरव्यू देते हुए बहुत ही एक ऐसे चंद इंकशाफात की हैं, ऐसे बातें बताई हैं जिनका सुनकर यकीनन आपको हैरानगी हो जाएगी। जिस तरह से शहबाज गिल के ऊपर तशद्दुद किया जाता है और जिस तरह से उनके तफ्तीश के दौरान उनसे सवालात पूछे जाते हैं, यकीनन वो सुनकर आपको हैरानगी हो जाएंगी। आप हैरान हो जाएंगे कि ऐसा तफ्तीश के इस सवाल से क्या ताल्लुक, और ख़ान साहब को ये सारी बातें किसने बताई, ये सब आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन इससे पहले आपसे वो बात शेयर करना चाहूँगा जो बहुत एक मैं समझता हूँ कि वो भी इंतहाई ज़रूरी है आपसे शेयर करना। और सबसे पहले बात ये कि 27 किलोमीटर के जो हमारे वज़ीर आज़म यानी इस्लामी जमहूरियत इस्लामाबाद के जो वज़ीर आज़म है मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ, उन्होंने आवाम को एक और तोहफ़ा दिया है। 6 रुपये 72 पैसे कल पेट्रोल की कीमत और बढ़ा दी गई है, क्योंकि आलमी मंडी में अगर देखा जाए तो पी बैरल कीमत जो है वो $87 पर आ चुकी है। यानी आलमी मंडी में पहले जो अगर पेट्रोल की कीमतें बढ़ रही थी, बड़ी ज़्यादा थी, तो इस वजह से क्योंकि आलमी मंडी में जो रशिया और यूक्रेन वॉर चल रही थी, तो इस वजह से सारी पूरी दुनिया में तेल की कीमतें बढ़ गई और महंगाई भी आ गई। और इसके अलावा जो कोरोना थी उसके असरात अभी भी पूरी दुनिया पर हैं, तो इस वजह से जो है तेल की कीमत बढ़ गई थी। अब चूंकि तेल की कीमतें कम आ गई हैं, $87 फी बैरल आ गई हैं, और ऐसे में हमारी जो मौजूदा हुकूमत है ये तेल की जो कीमत है मज़ीद बढ़ा रही है, कम करने के बजाय मज़ीद बढ़ा रही है। आलमी मंडी में कम हो रही है और हमारे मुल्क में बढ़ रही है, ज़्यादा हो रही है। तो यकीनन ये इस मुल्क के लिए और इस मुल्क की मईशत के लिए एक इंतहाई अफसोसनाक बात है। और जो मईशत का क्या हाल इन लोगों ने बनाया है, जो बड़े कहते थे कि इनको तजर्बा है, इनको आना चाहिए, और ख़ान साहब की हुकूमत की यही जवाब बना के कि इस मुल्क यानी इस हुकूमत में महंगाई ज़्यादा आई है, अब इस हुकूमत को जाना चाहिए, एक नई हुकूमत आनी चाहिए जिसको जो मईशत को संभाले और मुल्क को सही तरीके से चलाए। लेकिन ये इनके आते ही मईशत का क्या हाल कर दिया है, सबको पता है महंगाई कहाँ से कहाँ पर चली गई। और अब भी जो ये IMF के पैरों में जिस तरह से लेट चुके हैं, जिस तरह से उन्होंने मुतालिबात की थी, यकीनन वो मानना एक इंतहाई मुश्किल काम था। लेकिन इस इम्पोर्टेड सरकार ने वो सारे मुतालिबात भी मान लिए हैं, और चंद दिनों में शायद वो जो डॉलर का जो किस्त है वो भी रिलीज़ कर दे हमारे लिए। लेकिन हमारे लिए एक शर्मिंदगी की बात है, क्योंकि वो सारे उन्होंने वो मुतालिबात हमसे मान ली जो हमारे लिए बिल्कुल नहीं मानने चाहिए थे, और ये हुकूमत उनके पैरों में लेट कर चली गई। आपको शायद याद हो कि एक औरत पर जो सड़क के ऊपर उनको बीचों बीच सड़क में उनके ऊपर एक पुलिस का जो सब इंस्पेक्टर था, उन्होंने उसके ऊपर पिस्तौल तानी थी और उसके ऊपर पिस्तौल निकाल के उसके ऊपर पिस्तौल ताना था पूरे मर्दों के सामने। वीडियो ये सब कुछ वीडियो में है, वीडियो भी मौजूद है। लेकिन कल उसको जो है मुअत्तल कर दिया गया, उनको बर्खास्त कर दिया गया अपनी ड्यूटी से। यकीनन ऐसा नहीं करना चाहिए था। एक ज़बरदस्त जो कार्रवाई शुरू हो चुकी है, पंजाब की जो हुकूमत बनी है, वज़ीर आला जो परवेज़ इलाही हैं, उन्होंने उन तमाम जो किरदार जिन्होंने 25 मई को या 25 मई के बाद जो PTI की कारकुनान को जो नाजायज़ तरीके से गैर कानूनी तौर पर उनको निशान बनाने की कोशिश की थी, उन सब के ख़िलाफ़ जो है वो कार्रवाई शुरू हो गई है। और पहला जो एक बंदा था ये सब इंस्पेक्टर, इनको भी मुअत्तल कर दिया गया है और इनके ऊपर भी तफ्तीश हुई कि ये सब किसके कहने पर किया गया। और सारी हुकूमत ने चूँकि इंतहाई एक जरहाना जो इम्पोर्टेड सरकार है, जरहाना हिकमत अमली PTI की जो कारकुनान है उनके खिलाफ अपनाई और औरतों के ऊपर तशद्दुद किया, वो सब पता है, बहुत डिस्कशन इस पर हो चुकी है। एक निजी टीवी को इंटरव्यू देते निजी एक टीवी चैनल है, उनको इंटरव्यू देते हुए एक वो औरत जिसकी 10 माह की बच्ची को उसके बगैर रखा गया और उनको ताने लेके गई उनकी माँ को रात के 2 से 3 बजे कि
بیچ میں ان کے گھر کے اوپر چھاپا مارا گیا. ان کی بھائی، ان کے والدین کے سامنے، ان کی بچی کے سامنے، 10 ماہ کی چھوٹی جو بچی تھی ان کے سامنے سے ان کو پولیس نے اٹھا کے تانے پر لے کے گئے ان کو، اور پھر یہ بھی نہیں بتایا گیا کہ ان کو کہاں پر کس تانے پر لے کے گئے ہیں. تو ایک انتہائی اس کی طرف سے وہ صرف اس بنا پر اٹھایا گیا کہ آپ کے پاس شہباز گل کا موبائل ہے، آپ وہ مجھے آپ ہمیں وہ بتا دیں وہ کہاں پر ہیں، اور ہم یہ بھی بتا دیں کہ آپ کا جو شوہر ہے اظہار وہ کدھر ہیں، وہ بھی اس کا بھی پتہ نہیں ہے، ہمیں بتا دیں ہم اس کو بھی گرفتار کرنے کی کوشش کریں، اس کو بھی گرفتار کریں گے. تو اسی کے اوپر انہوں نے یہ سب کچھ ان کی بیوی کو پھر اٹھایا گیا، ان سے شامل تفتیش کر کے شامل تفتیش بنا کے ان کو اٹھایا گیا رات کے 2 بجے، پھر ان کو حوالات لے گئے، پھر اڈیرہ جیل ان کو منتقل کر دیا گیا. یہ بھی نہیں بتایا گیا کہ اس کو کس تانے میں رکھا گیا ہے. لیکن چلو جو بھی ہوا، ابھی وہ چونکہ رہا ہے، ضمانت پر ہیں، اپنے گھر میں اپنے بچے کے ساتھ ہیں، اپنے گھر والوں کے ساتھ ہیں. لیکن ایسا نہیں کرنا چاہتا، کیونکہ 10 ماہ کی بچی کو اور ایک ایسی عورت کو جس کا اس سے کوئی لینا دینا ہی نہ ہو، اس کو آپ گرفتار کرے، یقیناً یہ ایک افسوسناک بات ہے. ایسا نہیں کرنا چاہیے بلکہ ان کی مذمت کرنی چاہیے. اور شہباز گل کے اوپر جو تشدد کیا گیا، جس کا خان صاحب نے خود اپنے انٹرویو میں انکشاف کیا کہ شہباز گل کو ان کے جسم سے کپڑے اتار کر ان کو سزا دی جاتی ہے، ان کو ہر طرف سے تشدد کا نشانہ بنایا جاتا ہے، اور ان کو سونے نہیں دیا جاتا، پوری رات کو ان کو جگانے کی کوشش کی جا رہی تھی. اور ان سے یہ بھی پوچھا جا رہا تھا کہ آپ ہمیں بتا دیں کہ خان صاحب کھانے میں کیا کھاتے ہیں. یعنی چلو باقی تفتیش میں جو چیزیں پوچھ رہی تھی چلو وہ بھی آپ پوچھے، کوئی بات نہیں، لیکن خان صاحب کا ان سب چیزوں سے کیا تعلق، ان سب چیزوں کا خان صاحب کے کھانے سے کیا تعلق. خان صاحب نے یہ بھی بتایا کہ جتنے بھی وہ لوگ جن کے کیسوں میں شامل تفتیش ہو سکتے تھے، یعنی جن سے تفتیش کیا جا سکتا تھا، وہ سب کی سب یا تو باہر کے ملکوں میں چلے گئے یا پھر ان کو جو ہے ہارٹ اٹیک ہوا. تقریباً 5 لوگ ایسے ہیں جو مر گئے ہیں، جن کی ڈیتھ ہو گئی اس وجہ سے کہ وہ ان کے جو کیسز ہیں ان میں شامل تفتیش ہو سکتے تھے. تو ان ساروں کے جو ہیں وہ ہارٹ اٹیک ہو گیا ہے. اس کے خان صاحب نے ایک بات کی کہ اس لیے پوچھ رہے ہیں میرے کھانے کے بارے میں کہ جو بھی بندے ہیں اس کے کھانے میں ایسا ضرور کچھ ملا دیا جاتا ہے جس کی وجہ سے ان کو ہارٹ اٹیک ہو جاتی ہے. اور دیکھیے کہ کسی کی موت کے اوپر کوئی رپورٹ نہیں بنا، نہ کسی کے پوسٹ مارٹم کی گئی، نہ کسی کی موت کے اوپر تفتیش کی گئی، بس مر گئے، ہارٹ اٹیک سے مر گئے. باقی نہ کوئی تفتیش، نہ کوئی رپورٹ، کچھ بھی نہیں آیا. یہ مطلب خان صاحب کا کہنا تھا کہ کھانے میں ضرور اس سے کچھ ملاتے ہوں گے جس سے اس کا ڈیتھ ہو جاتا ہے. اور میرے کیس میں بھی یہی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ مجھے بھی ایسا کچھ کھانے میں ملا دے جس میں مجھے جو ہے ہارٹ اٹیک ہو یا میری جان چلی جائے. تو اس وجہ سے شہباز گل سے ایسے سوال پوچھے جاتے تھے کہ آپ بتائیں کہ خان صاحب کھانے میں کیا کھاتے ہیں. ابھی بھی بتا رہے ہیں کہ ان کی جان کو خطرہ ہے، اور وہ چونکہ انہوں نے ویڈیو بنائی رکھی ہے، وہ محفوظ ہیں ایک جگہ پر. وہ اللہ نہ کرے گا خان صاحب کی موت کچھ ہو گیا یا ایسا کچھ ہوا تو وہ ویڈیو پھر منظر عام پر آ گئی کہ جو لوگ ان سب کچھ میں جو سازش میں شامل تھے. لیکن اللہ نہ کرے کہ خان صاحب کچھ ہوں، وہ ہمارا ایک آخری امید ہے. اللہ ان کو لمبی عمر دے، اللہ ان کو بچائے ہر طرح کی خطرات سے. دعا ہے کہ ہمارا ملک بالکل ٹھیک ہو. اپنی دعاؤں میں تمام مسلمانوں کو، خاص طور پر خان صاحب کو ضرور یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.